अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा डिजिटल नोमैड वीज़ा के बारे में। जापान की तरफ से एक स्पेशल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की गई है स्पेशली फ्रीलांसर्स के लिए और रिमोट वर्कर्स के लिए, चाहे वो उनका तल्लक पाकिस्तान से है या वो दुनिया के किसी भी कंट्री से बिलोंग करते हैं। जापान की तरफ से एक डिजिटल नोमैड वीज़ा का इजरा किया गया है। जापान के पार्लियामेंटेरियन मेंबर मिनिस्टर ऑफ जस्टिस मिस्टर रोइची कोइजुमी ने 3 फरवरी 2024 को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि जापान की तरफ से एक नया वीज़ा जिसको डिजिटल नोमैड वीज़ा का नाम दिया गया है, इसको इशू किया जा रहा है। और इस वीज़े का मकसद ये है कि जितना भी गैर मुल्की टैलेंट है वो जापान में आएगा और उससे जापान की जो मईशत है वो काफ़ी मुस्तहकम होगी। मजीद उन्होंने कहा कि जो लोग भी डिजिटल नोमैड वीज़ा पर जापान में आएंगे उनके वीज़ा में विद द पैसेज ऑफ टाइम तोसी कर दी जाएगी। इस वक्त पूरी दुनिया में एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 35 मिलियन से ज्यादा लोग डिजिटल नोमैड वीज़े पर मुख्तलिफ ममालिक में काम कर रहे हैं। अब जापान ने डिजिटल नोमैड वीज़े का इजरा तो कर दिया है, अब लोग आएंगे। वो लोग जो डिजिटल नोमैड वीज़ा लेके जापान में आएंगे उनको इस वीज़ा के क्या फ़ायदे होंगे, क्या नुकसानात होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको उस डिजिटल नोमैड वीज़ा के कंप्लीट प्रॉज एंड कॉन्स बताऊंगा। उसके फ़ायदे क्या हैं, नुकसानात क्या हैं, वो अगर आप जानना चाहते हैं तो ये वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। जापान के डिजिटल नोमैड वीज़ा के अगर फ़ायदे की बात करें ना, नंबर 1 फ़ायदा तो यही है जो आपको अपने कंट्री में भी है कि आपके ऊपर कोई बोझ नहीं है। फ्रीलांसर के तौर पे आप जब भी काम करते हैं आप आज़ाद होते हैं, आप इंडिपेंडेंट होते हैं। आपका कोई फिक्स आवर ऑफिस बेस्ड जॉब नहीं होती है। आपने जस्ट क्लाइंट के साथ जो कमिटमेंट की होती है उस क्लाइंट को दिए गए टाइम के मुताबिक फिक्स आवर में आपने उसका काम कंप्लीट करके उसके हवाले कर देना है, अदरवाइज आप इंडिपेंडेंट है। इसी तरह ऑब्वियसली जब उस वीज़े पे आप यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे भी आपने उसी क्लाइंट के साथ काम करना है, आप इंडिपेंडेंट होंगे। ये फायदा तो आपको पहले भी है ही। अब फायदा नंबर 2 पे आते हैं कि दूसरा फायदा क्या है। अब जापान में अक्सर लोग जब आएंगे डिजिटल नोमैड वीज़ा के ऊपर तो उनके माइंड में एक पॉइंट होगा कि यार जापान में जा रहे हैं, वाकई एनवायरनमेंट कैसी होगी, वहाँ के लोग कैसे होंगे। तो मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप क्राइम रेशो की बात करें ना, जापान में 0% है पर स्नैचिंग, मोबाइल स्नैचिंग। या आपके माइंड में होगा ऑब्वियसली अगर आप फ्रीलांसर के तौर पे काम कर रहे हैं आपके पास एक लैपटॉप भी होगा। जापान में किसी किस्म की कोई स्नैचिंग नहीं है। कुछ स्पेसिफिक एरिया है जैसे शिंजुकू कह लो जो बहुत ज्यादा रशी एरिया है, वहाँ अक्सर इक्का दुक्का क्राइम हो जाते हैं। अदरवाइज जो जापान है ये दुनिया का सेफेस्ट कंट्री है। यहाँ पे क्राइम रेशो ऑलमोस्ट ना होने के बराबर है। इसलिए अगर आप जापान में आते हैं तो आप ध्यान में रखिए, आप चाहे रात को 10 बजे निकलते हैं, रात को 12 बजे निकले, आप आज़ादी के साथ, मुकम्मल आज़ादी के साथ पुरसकून होके आगे पीछे घूम सकते हैं। आपको किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं दरपेश आएगी। इसी तरह अगर पोल्यूशन की बात करें तो आप पूरे जापान में जिस सिटी में भी जाके रहना चाहें आप रह सकते हैं। जापान की जो फिजा है वो पुरसकून और साफ सुथरी फिजा है। फिजा में किसी जगह पर भी आपको आलूदगी, किसी जगह कूड़े क्रिकेट के ढेर पड़े हुए नजर नहीं आएंगे। फिर इसका आपको तीसरा फायदा पता क्या हासिल है। अगर आप जापान में डिजिटल नोमैड वीजा पर आते हैं तो आप अपने बीवी बच्चों को भी साथ लेके आ सकते हैं। ये इस वीजा का आपको एक प्लस पॉइंट होगा। अगर आपके बीवी नहीं है तो ये फिर आपका अपना मसला है, लेकिन अगर आपकी बीवी है तो डिजिटल नोमैड वीज़ा पर आप अपनी बीवी और बच्चों को लेके साथ आ सकते हैं। अब आते हैं इसकी सेकंड साइड पे, दूसरी साइड जो इसके नुकसानात हैं। डिजिटल नोमैड वीज़ा जो लेके आएंगे उनको किस किस्म के नुकसानात का सामना करना पड़ सकता है। डिजिटल नोमैड वीज़ा जब इशू करने का बताया गया तो साथ ही ये वर्ड भी यूज किया गया कि ये एक लॉन्ग टर्म वीज़ा होगा। लॉन्ग टर्म वीज़ा कहते हुए साथ इन्होंने कहा कि ये 6 मंथ का वीज़ा होगा। आप एक तरफ लॉन्ग टर्म वीज़ा भी कह रहे हैं, साथ में आप 6 मंथ का वीज़ा भी कह रहे हैं। 6 मंथ वीज़े को आप लॉन्ग टर्म वीज़ा तो ना कहें ना। लॉन्ग टर्म वीज़ा तो होता है 1 साल का वीज़ा आप दें या 2 साल का वीज़ा दें। तो ये आप ध्यान में रखिएगा कि ये 6 मंथ का वीज़ा होगा जो कि शॉर्ट वीज़ा है। इसको आप किसी PR परमानेंट रेजिडेंस में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। जापान की जो इमिग्रेशन सर्विसेज एजेंसीज हैं उनका कहना है कि डिजिटल नोमैड वीज़ा सिर्फ 6 मंथ के लिए इशू किया जाएगा और वो भी एक टाइम पे आपको 6 मंथ का नहीं दे दिया जाएगा। जब आप जापान में एंटर होंगे फर्स्ट टाइम पे आपको 3 मंथ का वीज़ा दिया जाएगा और वो 3 मंथ का जब एक्सपायर होगा उसके बाद दोबारा नेक्स्ट आपको 3 मंथ का वीज़ा दिया जाएगा। ऐसे 3 मंथ करके आपको 2 टाइम पे वीज़ा दिया जाएगा। आफ्टर 6 मंथ क्या होगा वो इमिग्रेशन एजेंसीज ने अभी कोई क्लियर नहीं किया। वो उसको मजीद एक्सटेंड करेंगे या नहीं करेंगे इस बारे में अभी किसी किस्म का कोई ऐलान नहीं किया गया। इसका जो सेकंड नेगेटिव पॉइंट है कि अगर आप इस डिजिटल नोमैड वीज़े पर जापान में आते हैं
تو آپ جسٹ فری لانسر کے طور پر ہی کام کر سکیں گے، کیونکہ وہ جو ویزا ہوگا اس کے اوپر لکھا ہوا ہوگا ڈیزگنیٹڈ ایکٹیویٹی ویزا. اس ویزے کے اوپر آپ پورے جاپان میں کسی فیکٹری کسی آفس میں جاب نہیں کر سکتے. اگر آپ کے مائنڈ میں یہ ہونا کہ آپ ڈیجیٹل نومیڈ ویزا پر جاپان میں جائیں گے اور وہاں پہ آپ فری لانسر تو کریں گے، ساتھ پارٹ ٹائم کوئی اور جاب کر لیں گے، آپ کے ویزے کے اوپر اسپیشل یہ ورڈز لکھے ہوئے ہوں گے ڈیزگنیٹڈ ایکٹیویٹی ویزا. اس پہ آپ کو ورک پرمیشن نہیں ہوگی، ورک الاؤڈ نہیں ہوگا، یا آپ کہہ رہے ہیں جس کو زیریو کارڈ کہتے ہیں وہ آپ کو نہیں دیا جائے گا. ڈیجیٹل نومیڈ ویزے پر آپ آئیں گے، لیکن آپ اپنا فری لانسر کے طور پہ جو آن لائن کام آپ کر رہے ہوں گے اپنے کنٹری میں، جو آپ آلریڈی پہلے کر رہے ہیں وہی کام آپ کریں گے. اگر آپ کے مائنڈ میں آپ جاپان آئیں گے ڈیجیٹل نومیڈ ویزے پہ، رات کو آپ کام کریں گے اپنا فری لانسر کا اور مارننگ میں آپ کسی فیکٹری میں کام کر لیں گے، تو یہ پاسبل نہیں ہے. چھپ کے کریں تو وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن لیگلی آپ کو پرمیشن نہیں ہوگی ورک کی. سادہ الفاظ میں آپ کو ڈیجیٹل نومیڈ ویزا پر جاپان میں کسی قسم کی فزیکل ایکٹیویٹی کرنے کی پرمیشن بالکل بھی نہیں ہوگی. تھرڈ نمبر پہ ہم بات کرتے ہیں ٹیکسیشن سسٹم کی. کیا ڈیجیٹل نومیڈ ویزا پر آپ جب جاپان میں آئیں گے تو آپ کام تو آبویسلی یہاں پہ کر رہے ہوں گے جاپان میں، تو کیا آپ جاپان کو بھی ٹیکس پے کریں گے، جاپانی گورنمنٹ کو بھی ٹیکس پے کریں گے، اور اپنے کنٹری کی جو آپ کی اپنی گورنمنٹ ہے اس کو بھی آپ ٹیکس پے کریں گے؟ ڈبل ٹیکسیشن آپ نے نہیں پے کرنی ہے. جاپان ڈیجیٹل نومیڈ ویزا ان کنٹریز کو آفر کر رہا ہے جن کے ساتھ جاپان کا ٹیکس ٹریٹی سائن ہو چکا ہے، ایک کانٹریکٹ کر چکا ہے. تو اس سچویشن میں آبویسلی آپ نے کسی ایک کنٹری میں ٹیکس پے کرنا ہے. موسٹلی آپ اپنے ہی کنٹری میں ٹیکس پے کریں گے، جاپان میں آپ نے کسی قسم کا کوئی ٹیکس پے نہیں کرنا. بہت سے لوگوں کے مائنڈ میں یہ کویسچن آتا ہے کہ ہمیں ڈبل ٹیکس تو نہیں پے کرنا پڑے گا. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگر آپ کے کنٹری کا جاپان کے ساتھ ٹیکس ٹریٹی سائن ہو چکا ہے تو آبویسلی آپ نے ایک ٹائم ہی کسی ایک جگہ پہ ٹیکس پے کرنا ہے. نیکسٹ بات کرتے ہیں فورتھ پوائنٹ پہ، اباؤٹ ہیلتھ انشورنس. آبویسلی آپ ان کی ریکوائرمنٹ پہ پورا آ جاتے ہیں. یہ آپ کو ڈیجیٹل نومیڈ ویزا دے دیتے، آپ وہ ویزا لے کے جاپان میں آ جاتے ہیں، آپ اپنے بیوی بچوں کو بھی ساتھ لے آتے ہیں، لیکن آپ کو اس ویزا پہ کسی قسم کی ہیلتھ انشورنس پرووائڈ نہیں کی جائے گی. یہ 6 منتھ کا ویزا ہوگا، 3 منتھ کا ہوگا، یا پھر 6 منتھ کا ویزا ہوگا. اوپر لکھا ہوگا ڈیزگنیٹڈ ایکٹیویٹی ویزا. اس پہ آپ کو زیریو کارڈ بھی نہیں دیا جائے گا. تو آبویسلی آپ ہیلتھ انشورنس کہاں سے کروائیں گے؟ ان 3 یا 6 ماہ میں آپ جب بیمار ہو جائیں، انسان ہے کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے، آپ بیمار بھی ہو سکتے ہیں. اگر آپ بیمار ہو جائیں گے تو پھر آپ کیا ہاسپٹل علاج کرانے کے لیے جائیں گے؟ وہ آپ کو لیں گے وداؤٹ زیریو کارڈ تو وہ آپ کو ایکسیپٹ ہی نہیں کریں گے. جاپان میں ڈیجیٹل نومیڈ ویزا پر آنے سے پہلے اس پوائنٹ کو لازمی سوچیے گا. آخر میں اگر ہم بات کریں اس کی ریکوائرمنٹ کی کہ ڈیجیٹل نومیڈ ویزا کس کو دیا جائے گا، جاپانی گورنمنٹ کا کہنا ہے کہ اگر آپ اینولی 10 ملین ین کما رہے ہیں اپنے کنٹری میں، اگر اس کا کمپیریزن کریں US ڈالر میں تو یہ اراؤنڈ بنتی ہے $68,000 US پر اینم. یعنی آپ کی سالانہ آمدنی اگر $68,000 US ہے تو آپ ایلیجیبل ہوں گے ڈیجیٹل نومیڈ ویزا حاصل کرنے کے. اگر آپ کی سالانہ آمدنی $68,000 US سے کم ہے تو پھر آپ کو یہ ویزا نہیں ایشو کیا جائے گا. اب اس کو اگر آپ منتھلی کاؤنٹ کریں تو یہ $5,000 US سے اباو جاتا ہے. اگر آپ $5,000 US سے زیادہ کما رہے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ کوئی شخص مائنڈ میں یہ سوچے گا کہ بھائی میں جاپان میں جا کر ہی رہوں. وہ شخص آسٹریلیا چلا جائے گا، کینیڈا چلا جائے گا، اس کے پاس اور بہت ساری اپرچونٹیز ہیں. میں آپ کو روک نہیں رہا کہ آپ جاپان میں آئیں، لیکن جاپانی گورنمنٹ کی یہ ریکوائرمنٹ دیکھ کے میں حیران ہوا ہوں کہ ایک شخص $6,000 US کما رہا ہو تب آپ اس کو ڈیجیٹل نومیڈ ویزا دیں گے. لیکن اگر آپ اپنے کنٹری کی اکانومی یا اپنے کنٹری میں موجود جو آپ کی امپلائمنٹ ہے، آپ اگر اس کو سالانہ آمدنی کا مظاہرہ کریں تو وہ $5,000 US سے کئی گنا نیچے چلی جاتی ہے. لیکن جب آپ باہر سے کسی فارنر کو بلا رہے ہیں، اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ماہانہ $5,000 US کما رہے ہوں تب ہم آپ کو اپنے ملک میں بلائیں گے، ورنہ نہیں بلائیں گے. خیر یہ جاپانی گورنمنٹ کا پرسنل میٹر ہے. میں ابھی جاپانی گورنمنٹ میں تو آیا نہیں ہوں، اس لیے اس ٹاپک کو فردر ڈسکس کرنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے. جاپان کا یہ جو ڈیجیٹل نومیڈ ویزا ہے جو کہ 6 منتھ کے لیے آپ کو ایشو کیا جائے گا، آفٹر 6 منتھ ویزا ایکسٹینشن ہوگی نہیں ہوگی وہ ڈیپینڈ کرتا ہے جاپان کی جو امیگریشن سروسز ایجنسیز ہیں ان کے اوپر. اور ابھی اس بارے میں کوئی اعلان بھی نہیں کیا گیا کہ اس ویزا میں مزید آپ کو فردر ایکسٹینشن ملے گی نہیں ملے گی. جاپان کے اس ڈیجیٹل نومیڈ ویزا کے بہت سارے مثبت اور منفی پہلو ہیں، آپ بھی کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا تاکہ فردر اس والے سے جو بھی ویڈیو میں اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. تھینک یو.